तुम जमीन वालों पर रहम करो, तुम जमीन वालों पर रहम करो, आसमान वाला तुम पर रहम करेगा। पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया डिस्ट्रिक्ट परभनी के जानिब से ईद स्पेशल किट यहाँ पर बनाया गया है और ऐसे तमाम मुस्तहिक, गरीब, बेवा, यतीम, मजदूर ऐसे लोगों को ये ईद स्पेशल किट तकसीम किया जाने वाला है। आप यहाँ पर देख सकते हैं ये ईद का जो किट है, कल गालिबन ईद रहेगी, तो उन लोगों को जो ईद की खरीदारी नहीं कर सकते, आज 62 दिन हो चुके हैं और 62 दिनों में ऐसे लोग जो रोज़ कमाना और रोज़ खाना जिनका होता था, उन लोगों के पास आज खाने को कुछ नहीं है, तो वो लोग ईद कहाँ से मनाएंगे। तो पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया डिस्ट्रिक्ट परभनी ने उन लोगों का ख्याल करते हुए यहाँ पर ईद का किट बनाया है। आप देख सकते हैं यहाँ पर ये ईद का सामान है जिसमें शक्कर है, शिरखुरमे के लिए जो लगता है वो सामान यहाँ पर रखा गया है, खजूर है, ये बादाम का पैकेट है, किशमिश है और इसमें खोपरा है, जैसे ये घी का पैकेट है, खजूर है, तमाम जो शिरखुरमे के लिए लगती हैं वो तमाम चीज़ें यहाँ पर रखी गई हैं। 13 लगभग आइटम है, इसमें सेवैयाँ है, पोहे का भी इंतज़ाम किया है। तो ये उन गरीब लोगों के लिए है जो आज ईद मनाना तो छोड़िए, उनके पास आज खाने के लिए कुछ नहीं है। तो आप समझ सकते हैं कि ये उन लोगों को कितनी खुशी होगी जब ये सामान उनके घरों पर पहुंचेगा। तो एक एहसास यहाँ पर किया है पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया ने, और एहसास करना भी ज़रूरी है क्योंकि जिस समाज का, जिस माशरे का एहसास मर जाता है तो वो समाज, वो माशरा जिंदा लाशों का माशरा बन जाता है। लेकिन यहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया ने उन लोगों के बारे में सोचा है। तो आइए हम बात करते हैं पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया के डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट से। फ्रंट ऑफ इंडिया डिस्ट्रिक्ट परभनी के प्रेसिडेंट हमारे साथ में है, अब्दुल सलाम साहब है। उनसे जानने की कोशिश करते हैं कि ये जो ईद किट जो बनाया है, लगभग स्टार्ट से ही काम, पहला लॉकडाउन जब लगा था, पहला लॉकडाउन लगा था, लॉकडाउन 1, 2, 3, 4, ये पूरी सीरीज चल रही है और इस पूरी सीरीज में पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया ने हर वक्त ऐसे लोगों का ख्याल किया है जो लोग, जिनके पास आज काम नहीं है, जिनके पास रोजगार जिनके बंद है, ऐसे लोगों के लिए राशन किट पहले दिन से ही वो तकसीम कर रहे हैं। और डॉक्टर्स, नर्स जो हमारे कोरोना वॉरियर्स है, उनके लिए पीपी किट भी वाटअप किया गया है। तो हम बात करते हैं अब्दुल सलाम साहब से। सलाम साहब, क्या कहेंगे आप, जो ये राशन किट के बाद आप ईद का जो किट आप दे रहे हैं, तो कितने गरीबों को और किन किन लोगों को दे रहे हैं, क्या कहेंगे? देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया के बारे में थोड़ा सा बताता चलूँ। जैसे कि आप सब जानते हैं कि पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया एक ये मुल्कगीर तंजीम है जो समाजी कामों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेती है, उसके जो बुनियादी काम है वो एक ऐसा माशरा तैयार करना चाहती है जिसको सारे उसके शहरी हुकूक मिले, और उसके साथ साथ जो मार्जिनलाइज्ड कम्युनिटीज़ हैं, ऐसे अक़लियत हैं जिनको हाशिए पर डाल दिया गया है, जिनका कोई पुरसाने हाल नहीं है, जो वक्त की मार के साथ साथ दिन ब दिन तनज़्ज़ुल की तरफ जा रहे हैं, उनके लिए ये तंजीम काम कर रही है कि किस तरीके से उन कौमों के अंदर भी और वो लोगों के अंदर भी कैसे तरक्की हो, कैसे वो कम्युनिटीज़ अपलिफ्ट हो जाएं हर एतबार से, हर शोबे के अंदर। फिर उसके साथ साथ ये तंजीम एजुकेशन के अंदर काम करती है, राहत रसानी का काम करती है, लीगल फाइट का काम करती है, ऐसे मजलूम लोग जिनको इंसाफ नहीं मिल रहा है उनको इंसाफ दिलाने का काम करती है। अब रही बात, हम करते हैं इस वक्त जो सारा मुल्क जो इस कोविड-19 को फेस कर रहा है और इसके चलते जो पूरे मुल्क भर के अंदर लॉकडाउन किया गया है, उसकी वजह से बहुत सारी परेशानी हो रही है। तो जिसकी जरिए से लोग परेशान हैं, बदहाल हैं, और जो रोज़मर्रा की ज़िंदगी गुजारते हैं वो भी अब इस फाक़े कशी की तरफ बढ़ रहे हैं। तो ऐसे हालात में तंजीम ने ये सोचा है और इस बात की कोशिश की है कि उन तक राशन किट पहुँचाई जाए। तो ये काम शुरू लॉकडाउन से चल रहा है, जिसको लॉकडाउन 1 कहा जाता है, तभी से हम लोग काम कर रहे हैं। और ये बहुत सारे, अब तक तकरीबन 250 किट राशन की हम लोगों ने बांटे हैं, जिसमें बहुत सारी अशिया दी गई हैं। अब इसके साथ साथ जैसे आप सब जानते हैं कि रमज़ान का महीना है और ईद बिल्कुल करीब आ चुकी है, कल ईद होने वाली है। तो इसके पेश नज़र हम लोगों ने शीर खुरमे का सामान एक रमज़ान ईद किट के लिए के उन्वान से भी यहाँ पर रखा है, जिसमें तकरीबन 13 चीज़ें दी जा रही हैं। काजू है, बादाम है, सेवैयाँ है और इसी तरीके से खोपरा है, खजूर है, गर्द जो चीज़ें लगती हैं ये सारी अशिया मुहैया की जा रही हैं, जो मजदूर तबका है, जो यतीम है, बेवा है और ऐसे हजरात जो इसकी अशद तरीन जिसको ज़रूरत है उनको दी जा रहा है। जी, पॉपुलर फ्रंट ऑफ परभनी की तरफ से मैं ये अपील करना चाहूँगा पूरे हमारे अहलियान शहर से कि वो अपने अड़ोस पड़ोस का ख्याल रखें, अपने जो दोस्त हैं, रिश्तेदार हैं, और जहाँ कहीं भी ऐसा तबका और ऐसे लोग नज़र आ रहे हैं जो लॉकडाउन की वजह से बहुत सारी मुश्किल में फंसे हुए हैं और परेशान हाल हैं,
معاشی اعتبار سے اور جس چیز کی ان کو ضرورت ہے تو وہ ان چیزوں کا ان کا خیال کریں. جو صاحب استطاعت لوگ ہیں یہ ان کی ذمہ داری ہے کہ وہ ان کا بھرپور خیال کریں. اور جس طریقے سے آج پاپولر فرنٹ نے 100 کٹوں کا انتظام کیا ہے تو یہ بہت ناکافی ہے. یہ ایک پہل ہے, یہ اس کے ذریعے سے ایک ایگزامپل سیٹ کی جا رہی ہے تاکہ سارے لوگوں کو اس کو کرنے میں آسانی. پاپولر فرنٹ آف انڈیا ڈسٹرکٹ پربھنی کے جنرل سیکریٹری ہمارے ساتھ ہیں, محمد جاوید انصاری صاحب ہمارے ساتھ میں ہیں. ان سے جانتے ہیں کہ جو آج کورونا وائرس سے پوری دنیا میں جو ہاہاکار مچا ہے اور جو پربھنی میں آج 62 دن ہو چکے ہیں لاک ڈاؤن کو, لوگوں کے پاس کام نہیں ہے, اور ایسے نازک وقت میں پاپولر فرنٹ آف انڈیا پھر ایک بار آگے آیا ہے اور عید کا کٹ ایسے غریب مستحق لوگوں کو تقسیم کر رہا ہے جنہیں آج واقعی میں ضرورت ہے. ہم جاوید بھائی سے بات کرتے ہیں. جاوید بھائی, کیا کہیں گے آپ اور میسج کیا دینا چاہیں گے لوگوں کو؟ کل عید ہے. السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ. جیسے کہ سبھی حضرات جانتے ہیں کہ الحمدللہ پربھنی کے اندر تقریباً تنظیمیں الحمدللہ اچھا کام کر رہی ہے. تو تنظیموں کے پورا کام کرنے کے باوجود بھی جن حقداروں تک یہ چیزیں پہنچنی چاہیے الحمدللہ پہنچ رہی ہے, لیکن کافی لوگ اس میں چھوٹ بھی رہے. تو ان سبھی کا خیال جو ہم اگر پڑوس کا خیال رکھتے ہیں تو انشاءاللہ سبھی کا جو ہے تو ضرورتیں پوری ہو سکتی ہے انشاءاللہ. تو میری ایک گزارش ہے سبھی لوگ سے جو الحمدللہ جو اللہ نے جن کو دیا ہے وہ آگے آ کر جو ہے تو ایسے مظلوموں کا, غریبوں کا جو ہے تو اپنا خیال رکھ کر ان کی جو ہے تو مدد کرے. یہ میری الحمدللہ ایک اپیل ہے پاپولر فرنٹ آف انڈیا کی طرف سے. یہ ابھی ہمارا جو ہے تو فرسٹ فیز سے الحمدللہ یہاں پر راشن کٹ کا کام ہو رہا ہے, اور الحمدللہ تقریباً ہمارے پریزیڈنٹ نے بتائی کہ ہم نے اب تک 250 سے زیادہ جو ہے تو الحمدللہ کٹ یہاں پر بانٹے ہیں. تو جو لسٹ ہمارے پاس میں پہلے سے ہی موجود تھی جن حضرات تک الحمدللہ ہم نے اب تک مہیا کی ہے, اسٹیپ بائی اسٹیپ جیسی ان کی ضرورت رہ رہی تھی اس حساب سے ہم ان کو جو ہے تو تقسیم کر رہے تھے. تو یہ جو عید کٹ بھی دے رہے ہیں ہم انہی حضرات کو دے رہے ہیں جس کے الحمدللہ ہمارے پاس آلریڈی نام آئے تھے اور وہ حقیقاً ضرورت مند ہے. کیوں تو ہم نے ان کا ایک اچھے گراؤنڈ لیول پر جا کر جو ہے تو ان کی پوری تصدیق سروے کر جو ہے تو ہم یہ کٹ ان کو دے رہے ہیں, جس میں بیوہ ہے اور بہت سارے ایسے بھی ہیں جن کے شوہر چھوڑ کر یتیم ہیں. بہت سارے ایسے مسئلے ہیں جو ہم نے دیکھے ہیں, معذور ہے بیچارے, ان کو جا کر ہم نے نزدیک جا کر دیکھا ہے. اور ہمارے پاس ایسے ہی لوگ ہیں جو کافی لوگوں سے جو چھوٹ چکے ہیں الحمدللہ, جو ہمارے پاس میں کام کر رہے ہیں ان سے جو چھوٹ چکے ہیں, تو ایسے بھی کچھ ہمارے پاس میں الحمدللہ نام آئے ہیں. تو ہم الحمدللہ ان کو جو ہے تو یہ کٹ دے رہے ہیں. جو ممبران ہیں جڑے ہوئے الحمدللہ ان کا بھی بہت الحمدللہ تعاون رہتا ہے. اور دوسری بات جو ہمارے جو ویل وشرس ہیں جو الحمدللہ ہمیشہ پاپولر فرنٹ آف انڈیا کے لیے ہمیشہ آگے بڑھ کر آ کر تعاون کرتے ہیں الحمدللہ, ایسے لوگوں کے اس میں بہت ساری مدد ہے الحمدللہ لگی ہوئی, جو ہم یہ راشن کٹ اور عید کٹ ہم دے رہے ہیں. رہی بات پی پی کٹ کی الحمدللہ, تو یہ بھی جو ہے تو ہمارے ویل وشر ہمارے تنظیم کو یہ سب ملا کر الحمدللہ یہ پورے مہاراشٹر کے اندر 400 سے زیادہ جو ہے تو پی پی کٹ ہم نے جو ہے تو ڈونیٹ کیا ہے. کیوں تو ہمارے پورے ملک کے اندر سب سے زیادہ جو ہے تو پیشنٹس ہے تو وہ مہاراشٹر کے اندر ہی پائے گئے. اور پربھنی کا بھی الحمدللہ یہاں پر ہمارے کو اس لیے منظور کی گئی کہ پربھنی میں ابھی تک ایک بھی پیشنٹ نہیں تھا, لیکن پچھلے جو ہے تو جو ایک ہفتے کے اندر جتنے باہر سے لوگ آئے ہیں تو اس میں پیشنٹ جو ہے تو 22 گئے. ایک اسپیڈ سے جو ہے تو ایک گروتھ ہونے کا چانس ہے. تو اس کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ پربھنی میں جو ہے تو اس کی بہت زیادہ سخت ضرورت رہے گی پی پی کٹ کی. تو یہاں پر ہم نے جو ہے تو پی پی کٹ یہاں پر دیا, اور الحمدللہ سول سرجن بھی اس سے بہت زیادہ خوش ہوئے, اور انہوں نے ہم کو ایک سامان پر اس کا جو ہے ایک پتر بھی دیا کہ بہت اچھا کام کیا آپ نے, اور یہ ضرورت مند ڈاکٹروں تک اس کی بہت زیادہ یعنی کہ ڈاکٹروں کو زیادہ ضرورت تھی اور یہ ان کے کام آئیں گی. اس میں اصل میں جو بھی فیصلہ پرشاسن لے رہے ہیں یہ ایک جو ہے تو ایک بیماری کی شکل میں جو وبا جو آئی ہے وہ بڑھ رہی ہے, تو اس کو مد نظر رکھتے ہوئے جو یہاں پر جو ہے تو ٹائمنگ کا سسٹم دیا ہوا ہے, تو ہم بھی اس کو جو ہے تو پرشاسن کو ہیلپ کرنے کے لیے ہمارا بھی کام بنتا ہے کہ ہم بھی جو ہے تو پرشاسن کو ہیلپ کرتے ہوئے جس طرح سے وہ ہم کو گائیڈ کر رہے ہیں اسی طرح سے ہم ان کا ساتھ دیں. اور رہی بات پڑوسیوں کا بھی خیال کرنا چاہیے, اس میں بہت زیادہ ضروری ہے. کیوں تو یہ کب تک لاک ڈاؤن کب تک چلے گا اس کا کوئی بھی اندازہ نہیں ہے. کیوں تو یہ دن بہ دن بڑھتے ہی جا رہا ہے اور حالات جو ہے تو خراب ہوتے ہی جا رہے ہیں دن بہ دن. کیوں تو جتنے بھی الحمدللہ آگے آ کر جتنے بھی الحمدللہ ہمارے بھائی مسلمان بھائی اور غیر مسلم بھائی بھی جو ہے تو یہاں پر سب کو جو ہے تو اپنے ڈونیشن وغیرہ کی شکل میں دے رہے ہیں. تو اس میں اور خاص طور پہ اس میں ہمارا جو ہے تو پاپولر فرنٹ آف انڈیا کا انشاءاللہ ہمارا یہ کام چلتے رہیں گا اور ہمیشہ انشاءاللہ ضرورت مندوں تک ہماری مدد پہنچتی رہے گی. پاپولر فرنٹ آف انڈیا پربھنی ڈسٹرکٹ برانچ کی جانب سے جو یہ کام ہو رہا ہے یہ لاک ڈاؤن 1 سے ہی شروع ہو گیا تھا, اور وہ
राशन किट के माध्यम से उसमें तमाम गरीबों को राशन किट बांटा गया था और हमने इससे पहले भी वो भी न्यूज़ हमने कवर की थी। और आज ये जो कल ईद है, आने वाली कल ईद है, ईद उल फित्र 2020, उसमें ऐसे मुस्तहिक लोग जो जिनके पास आज खाने को कुछ नहीं, ऐसे लोगों के लिए शिरपुर में एक किट का यहाँ पर इंतज़ाम किया गया है और ये वाकई काबिल तारीफ बात है। और एक रिक्वेस्ट, एक अपील भी यहाँ पर की है पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया परभनी डिस्ट्रिक्ट के सदर ने और जनरल सेक्रेटरी साहब ने कि लोगों को चाहिए कि वो अपने अड़ोस पड़ोस का ख्याल रखें, अपने महल्ले के लोगों का ख्याल रखें और कोशिश ये करें कि आप के पास बहुत कुछ माल है, दौलत है, लेकिन आप अपने उसका दिखावा ना करें। नए कपड़े का कम से कम इस्तेमाल करें कि नए कपड़े नहीं पहने, क्योंकि किसी गरीब के पास तो आज नया कपड़ा नहीं रहेगा पहनने के लिए और किसी अमीर आदमी के बच्चे अगर नए कपड़े पहनकर घूमेंगे तो गरीबों को वाकई उससे तकलीफ होगी। तो ऐसा भी काम ना करें, पुराने कपड़ों पर ईद करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने और अपने गिरदो नवा का ख्याल रखें। मुझे दीजिए इजाज़त और आप देखते रहिए परभनी अपडेट न्यूज़।